बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जमशेद भट्टी आपको ईरान की ताज़ा तरीन अपडेट्स बताते हैं। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो है ना मिडिल ईस्ट में जो है ना जो अमेरिका ने ब्लॉकेट बनाया हुआ है खलीज फारस की, जो है ना इसमें काफ़ी मुश्किलात का शिकार है, क्योंकि जो है ना आपने हम पर जितना जो है ना एक तरफ तो ईरान का ब्लॉकेट था जो कि ईरान ने तो ख़त्म किया हुआ है बेसिकली। क्यों? ईरान ने अनाउंस किया है कि उसका कोई ब्लॉकेट नहीं है इस वक्त, क्योंकि जो है ना उसे जो भी जहाज़ गुजर रहा है पेमेंट देके जा रहा है, तो उससे तो जो है ना अर्निंग हो रही है, उसे इससे कोई इशू नहीं है। आगे अमेरिका से अगर जो है ना अमेरिका जो भी शिप को रोकेगा तो वो उस मुल्क का खुद जो है ना गुनहगार होगा या जवाबदेह होगा। और जो है ना अमेरिका को ये बात काफ़ी बुरी लगी है। अमेरिका ने अनाउंस किया है, ट्रम्प साहब ने, कि जी जो अपना हंस पर आने वाले जितने भी या जब बहरी जहाज़ गुजर हैं, जो भी टैक्स देने वाले ममालिक पर पाबंदी लगाई जा सकती है या उन शिपिंग कंपनीज़ पर पाबंदी लगाई जा सकती है जो कि आबना हम्स पर गुजरते हुए ईरान को टैक्स अदा करेंगे। दूसरी जानिब नाजरीन, ईरान पर जो अमेरिका की पाबंदी है कि ईरानी ऑयल कोई परचेज़ नहीं कर सकता, तो चीन ने इस पर सख्त रद्दअमल आया है। चीन ने कहा है कि जी हम अमेरिका की ये कोई पाबंदी नहीं मानते, हम ईरान से तेल ख़रीदेंगे। और जबकि नाजरीन चीन तकरीबन जो है ना ईरान का 30% ऑयल ख़रीदता है, जो कि जो है ना ईरान को और एक और भी बड़ी ख़बर आ गई है इसमें कि जो है ना इस वक्त जो है ना चीन जितना भी वो ईरान से तेल ख़रीदता है वो युआन में ख़रीद रहा है, यानी कि डॉलर्स में नहीं ख़रीद रहा। तो इसमें डॉलर को भी धचका लगा है। और ये चीन का उस वक्त बयान आया है कि जब डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो है ना मिड मंथ में जो है ना चीन का मतवक्का दौरा, जो कि बाकायदा अनाउंस हो चुका है, और उस दौरान चाइना ने अमेरिका को खुल के जवाब दे दिया है कि वो जो है ना ईरानी तेल ख़रीदेगा। इस पर जो है ना वो अमेरिका की पाबंदी नहीं मानता, क्योंकि जो है ना उसकी अपनी ज़रूरियात हैं और उसकी अपना एक ईरान से ताल्लुक़ है। तो नाज़रीन ये मतलब जो है ना ये जो मतलब उनका चाइना का जो एक्शन है, इससे क्या नुकसानात होंगे, इसका जो है ना आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं। अमेरिका जो है ना सख्त बयान दे चुका है कि जो भी ईरानी ऑयल ख़रीदेगा, हालांकि लास्ट टाइम आपने न्यूज़ सुनी भी होगी कि अमेरिका ने खुद कहा था कि ईरानी तेल पर वो पाबंदी हटा रहे हैं। और दूसरी जानब जो है ना अमेरिका खुद जो है ना 8.6 अरब डॉलर का असला मतलब जो है ना कतर, कुवैत, मतलब इन तमाम ममालिक को जो है ना खलीजी ममालिक को जो है ना बेचने जा रहा है। इज़राइल शामिल है इसमें। इन तमाम ममालिक को 8.6 अरब डॉलर का असला फ़रोख्त करने जा रहा है। और दूसरी जानिब जो है ना ईरान पर पाबंदी लगाने की कोशिश मज़ीद की जा रही है, और उन तमाम ममालिक पर भी पाबंदी लगाने की कोशिश की जा रही है जो कि ईरानी ऑयल परचेज़ कर रहे हैं। अच्छा, इससे और भी जो है ना, यानी कि बेसिकली या तो अमेरिका ये चाहता होगा जो है ना कि अमेरिका अपना ऑयल बेचे, इस साइड से ऑयल की तरसील ना हो। अच्छा, इससे नुकसान किस किस मुल्क को हो रहा है? जब आप मैप पे देखते हैं तो इससे तमाम जो है ना मतलब यूएई हो गया, सऊदी अरब हो गया, कतर हो गया, कुवैत हो गया, ओमान हो गया, और जितने भी इस खित्ते में ममालिक हैं अपने नाम से जिनका ऑयल फ़रोख्त हो रहा है, बेसिकली तो उन वो तंग हो रहे हैं ना। तो इनका ऑयल मतलब रुक रहा है, फ़रोख्त नहीं हो रहा, तो दूसरी जानिब लाजिम आता है बंदा दूसरी मंडी से परचेज़ करेगा, तो उसमें बेनिफिट कहीं ना कहीं अमेरिका को भी है। लेकिन एक दूसरी जानिब देखा जाए तो अमेरिका की अपनी मंडी भी बहुत बुरा हाल है, महंगाई का वहाँ पे बुरा हाल है। और इस वक्त जो है ना अमेरिका में भी जो है ना ऑयल प्राइसेस काफ़ी इंक्रीज़ होने जा रही हैं। और दूसरी जानिब अमेरिका ने जो है ना एक्सक्यूज़ मी, यूरोप से आने वाली गाड़ियों पर 25% टैरिफ आयद कर दिया है, जिस पर जो है ना यूरोपीय यूनियन का सख्त रद्दअमल आया है। यानी कि अमेरिका जिस मुल्क पे चाहता है मतलब उसकी मर्ज़ी ना माने, तो मतलब इस वक्त जो है ना सुपर पावर होने का वो फुल फ़ायदा ले रहे हैं। और जैसे कि जो है ना कतर ने लास्ट जब ट्रम्प साहब जीते थे इलेक्शन, तो कतर ने एक बहुत खूबसूरत त्यारा अमेरिका को दिया था, जो ट्रम्प को साहब को दिया था। अब ये बताइएगा ज़रा कमेंट में आप कि वो त्यारा ट्रम्प साहब की मलकियत होगा या अमेरिकी हुकूमत की मलकियत होगा। जैसे कि आपको पता है पाकिस्तान में तोशाखाना केस वगैरह और अक्सर जो है ना तोहफ़े तहफ़ मिलते हैं, तो उस पर इशू रह जाता है। तो ये जो अमेरिका में कतर ने ट्रम्प साहब को जो त्यारा दिया है था लास्ट ईयर, अब उसकी आजमाइशी परवाज़ मुकम्मल हो गई है और अब वो उसे ज़ेर इस्तेमाल लाया जाएगा। तो जो है ना क्या ये ट्रम्प साहब की मलकियत होगा या अमेरिकी हुकूमत की मलकियत होगा? कमेंट में ज़रूर बताइएगा अपनी राय का। और दूसरी बात, अमेरिका में एक और छोटा त्यारा गिर के तबाह हो गया जिसमें 5 अफराद हलाक हो गए। अच्छा, चाइना ने जो ये अमेरिका को क्लियरली मना कर दिया है कि जी वो ईरानी तेल पर पाबंदी को बिल्कुल नहीं मानता, और वो भी ख़ास तौर पे उस वक्त जबकि जो है ना डोनाल्ड ट्रम्प साहब का जो है ना चीन का मई के वस्त में जो है ना दौरा है,
اور چینی صدر سے ملاقات طے ہے باقاعدہ، اور اس دوران اتنا سخت رد عمل امریکہ کو، کیا یہ واضح پیغام نہیں ہے کہ وہ امریکہ کی اجازتداری نہیں مانتا؟ کیونکہ چین جو پوری دنیا میں معیشت کی ریڑھ کی ہڈی رکھتا ہے، چین نے ابھی اپنی کرنسی اوپن مارکیٹ میں نہیں پھینکی، کیونکہ ابھی تک جس روز چین کی کرنسی اوپن مارکیٹ میں آ گئی تو سننے میں آیا ہے کہ ڈالر بہت ہی مطلب نیچے آ جائے گا، اور اس کے جو ہے نا دورست نتائج آنے والے ہیں۔ لیکن چین آخر کچھ تو سوچ کر ابھی تک خاموش ہے، اور پہلا ان کا بڑا بیان آیا ہے کہ جی وہ امریکہ کی ایران آئل کی خریداری پر پابندی کو ہرگز نہیں مانتے۔ اچھا، دوسری جانب جناب جرمنی سے 5,000 امریکی فوجیوں کا انخلا، واپسی، یا جو ہے نا کیا آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جرمنی نے اپنے ملک سے امریکی فوجیوں کو نکالا ہے؟ کیونکہ اس وقت یورپی کوئی بھی ملک امریکی فوجیوں کو اڈے دینے سے قاصر ہے، اور جو ہے نا نہیں دینا چاہتا، کیونکہ جو انہوں نے لاسٹ ٹائم حال دیکھا ہے ان تمام ممالک کا، اس کی بھی آپ کو تفصیل بتاتے ہیں کہ CNN کی اتنی بڑی اور تہلکہ خیز نیوز آئی ہے جس کے بارے میں کہ جو ہے نا ان ممالک میں اس نے کیا تباہی مچائی ہے۔ تو اب جو ہے نا امریکہ کو کوئی بھی یورپی ملک اڈے دینے کے لیے تیار نہیں، جس کی وجہ سے شاید اب ٹرمپ صاحب یورپ کے خلاف بیانات بھی دے رہے ہیں اور وہاں سے اپنی فوجیں نکلوا بھی رہے ہیں، جیسے کہ اب جرمنی سے 5,000 امریکی فوجیوں کا واپس نکالنا، یا اپنے ملک واپس چلے جانا، اور دوسری جانب ٹرمپ صاحب کا جو ہے نا یورپی جو گاڑیاں جو مینوفیکچرنگ ہے ان پر جو ہے نا 25% ٹیرف عائد کر دینا۔ مطلب کیا یہ اسی کی کڑی کا حصہ تو نہیں؟ کیونکہ جو حالات بتا رہے ہیں اس وقت ٹوٹل خطے میں ٹرمپ صاحب کو بیسکلی جو ہے نا یورپ کا ساتھ نہ دینا بہت پسند مطلب ناگوار گزرا ہے، اور اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ جو ہے نا یورپ پر جتنی بھی پابندیاں لگائی جائیں کم ہیں۔ اور ناظرین کرام ایک اور بات بتائیں کہ جو ہے نا جو قطر نے طیارہ دیا ہے وہ بہت ہی خوبصورت طیارہ ہے ٹرمپ صاحب کے حوالے سے، اس کی آزمائشی پرواز مکمل کر لی گئی ہے، اور یہ جو ہے نا ان قریب جو ہے نا ٹرمپ صاحب کے زیر استعمال ہوگا۔ اچھا، ایران کا ایک بیان آیا ہے کہ امریکہ کی جو مڈل ایسٹ میں موجودگی ہے یا خلیج فارس میں جو یہ بلاکٹ بنایا ہوا ہے، یہ ہمارے تمام عرب ممالک جتنے بھی ہیں جو مطلب جو ہے نا خلیج فارس کے ممالک ہیں، ان تمام کے لیے بہت خطرناک ہے، کیونکہ جو ہے نا امریکہ ہزاروں کلومیٹر دور بیٹھ کے جو ہے نا یہاں پہ ہمارے ملک کی اور ہماری سرحد میں اپنی جو ہے نا مطلب غنڈہ گردی یا راج بنائے بیٹھا ہے، جو کہ ہمارے آنے جانے والے جہازوں کی جو ہے نا آمد و رفت پہ نظر رکھ رہا ہے، اور ان کی چیکنگ کر رہا ہے، ان کو روک رہا ہے، تلاشیاں لے رہا ہے۔ تو یہ جو ہے نا ہمارے لیے اور ہماری سلامتی کے لیے خوش آئندہ نہیں ہے، اس پر ایران کا سخت رد عمل اور موقف آیا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ کو بتاتے چلیں کہ چین نے جو آئل کے بارے میں ایران کا بیان دیا ہے، اصل میں چین نے بحری طور پہ جو ہے نا ایران سے پہلے تو بحری جہازوں کے تھرو جو ہے نا جاتا تھا، تو اب نے ہم تھوڑا سا کلیش یا بلاکٹ کی وجہ سے اب جو ہے نا یہ جو ترسیل شروع ہو چکی ہے، ریلوے کے ذریعے شروع ہو چکی ہے۔ اب چین وایا ریلوے جو ہے نا ایران سے جو ہے نا آئل لے رہا ہے، کہ 30% آئل ایران کی جو پروڈکشن کا 30% آئل ہے وہ چین لیتا ہے، اور تقریباً 70% اس کے اپنے ملک میں کھپت ہو جاتی ہے، کیونکہ کافی بڑا ملک ہے اور کافی چیپ پرائس پہ ایران دیتا ہے۔ حالانکہ وہاں سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر گاڑیوں پہ مطلب جو ہے نا ایرانی اسمگل جو ہے نا ہو کے پاکستان میں بھی آ رہا ہوتا ہے، اور آپ دیکھتے ہوں گے کوئٹہ، گوادر، پسنی وغیرہ اس سائڈ سے جو ہے نا اکثر آپ دیکھتے ہوں گے، ویڈیوز دیکھتے ہوں گے کہ مطلب گاڑیوں سے کس کس راستے سے جو ہے نا آئل آتا ہے اور وہاں پہ پہنچتا ہے، کیسے پہنچتا ہے۔ باقاعدہ لاسٹ ٹائم بلوچستان کے وزیر اعلیٰ نے ایک بیان بھی دیا تھا کہ وہ بہت چیپ تو پرائس پر جو ہے نا یہ آئل پورے پاکستان میں دے سکنے کے مطلب اگر ان کو پرمیشن دی جائے تو پورے پاکستان میں سستا ترین آئل دے سکتے ہیں، لیکن ان کی بات سنی انسنی کر دی گئی، اور جبکہ اس وقت پاکستان میں آپ کو پتہ ہے آئل پرائزز کافی ہائی سطح پہ پہنچ چکے ہیں۔ تو دیکھا جائے تو یہ بہت ہی کمپلیکیٹڈ سچویشن چل رہی ہے۔ اور جہاں تک امریکہ ہے، امریکہ جو ہے نا جنگ سے نکل بھی نہیں پا رہا، اور جو ہے نا دوسری جانب اب یورپ اور امریکہ میں بھی کافی فاصلے ہونا شروع ہو چکے ہیں، اسی لیے جو ہے نا ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی شروع ہو چکی ہے۔ یورپی یونین کے بھی بیان آئے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی جو انہوں نے امریکہ کے ساتھ ایگریمنٹ کیے ہوئے ہیں ان پہ نظر ثانی کر سکتے ہیں، کیونکہ جب سے امریکہ نے 25% ٹیرف عائد کیا ہے یورپ پہ، یورپ کی گاڑیوں پہ جو ہے نا، تو جو ہے نا اس کے بعد یورپی یونین میں بھی کافی تشویش پائی جاتی ہے، اور یورپ میں اسی لیے جو ہے نا یہ جو 5,000 فوجی امریکی فوجی نکالے جا رہے ہیں، یا امریکہ خود ان کو لے کے جا رہا ہے جرمنی سے واپس، تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ اور جو ہے نا اس وقت جو حالات چل رہے ہیں، آئل پرائسز اوپر سے اوپر جاتی جا رہی ہیں،
اور ایران کا جو ایک اور کیونکہ اب آپ کو پتہ ہے ورلڈ کپ آنے والا ہے، ورلڈ کپ پر جو ہے نا شاید کوئی بہت بڑا اور دھماکہ یہ ہو جائے کہ ایران اصل میں اب پرائز کو بہت اوپر لے کے جانا چاہتا ہے، اور شاید ایران اپنی پروڈکشن ہی بند کر دے اور آپ نے ہم اس کو ٹوٹل کلوز کر دے۔ ابھی تو وہ اس نے کارگو شپس کے لیے کھولا ہوا ہے، شپس آ رہے ہیں جا رہے ہیں مطلب، اور آپ کو بھی پتہ ہے بلاکٹ پہ جو ہے نہ تو چینی جہاز کو امریکہ کی روکنے کی ہمت ہے، نہ روسی جہاز کو، نہ اور کسی ایسے ملک کو جس سے وہ پنگا لیتے ہوئے آپ کو پتہ ہے سوچے گا۔ تو اس لیے بیسیکلی تو جو ہے نا ایران اپنی ٹول وصول کر کے اور شپس چھوڑ رہا ہے، کیونکہ اسے اکانومی چاہیے، اسے پیسہ چاہیے ایران، اور ایران اپنے مشن میں کامیاب رہا ہے۔ پہلے تو اچھا ایران جو ہے نا ٹرمپ صاحب کی اور ایران کی جو ہے نا بات چیت ہو رہی تھی مطلب تمام معاملات پہ، اب ایران نے مطلب بات چیت پہ ہی آنے سے انکار کیا ہوا ہے، اور ایران نے اپنے تمام وہ پوائنٹس تبدیل کر دیے ہیں جو پہلے وہ ایگری تھا، یعنی کہ وہ پہلے اگر اس کے 10 پوائنٹ تھے تو ان میں 5 پہ پرابلم تھا، یعنی کہ 15 تھے تو 10 پہ پرابلم تھا، لیکن جو ہے نا اب ایران نے کسی بھی چیز پہ آمادگی سے انکار کر دیا، اور ایران 1 to 1 سامنے آ گیا۔ اس نے کہا ہے کہ جی ہم پابندیاں کیوں مانیں۔ بیسیکلی ایرانی وزیر خارجہ کی جو لاسٹ ٹائم دنوں میں جناب کے سامنے پاکستان کا دورہ، پھر عمان کے سلطان سے ملاقات کرنا اور روسی صدر پوٹن سے ملاقات کے بعد ایران بہت ہارڈ کنڈیشن میں آ چکا ہے۔ اور ناظرین آپ کو جو ہے نا جہاں تک ایران نے بھی کچھ طے کر لیا ہوگا لازمات ممالک سے میٹنگ کے بعد، اور اس کے بعد ایران کا اور سعودی عرب کے وزیر خارجہ کی ملاقات کا طے پا جانا اور آپس میں بات چیت ہونا، یہ بہت خوش آئندہ ہے۔ اس بات سے یہ واضح ہوتی ہے کہ اب جو کہ امریکہ یا یہودیوں کی سازش تھی کہ اسلامی ممالک کی آپس میں لڑائی ہو، کیونکہ ممکن تھا ناظرین اکرام، کیسے ممکن تھا؟ جب ایران جو ہے نا سعودی عرب، UAE، قطر، کویت، بحرین سب پر حملے کر رہا تھا، تو یہ تو شکر ہے ان ممالک نے بھی سمجھداری دکھائی اور بیسیکلی جو ہے نا انہوں نے ایران پر دوبارہ حملہ نہیں کیا۔ البتہ امریکہ کے جو ہے نا وہاں پہ جو اڈے تھے ان کی ڈیٹیل ابھی آپ کو دیتے ہیں کہ CNN ان کی کیا رپورٹ دی ہے۔ تو جو ہے نا ایران حق بجانب تھا کہ وہ کہہ رہا تھا کہ آپ کے ہوائی اڈے اور جو ہے نا آپ کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے ہمارے حملوں کے پر، تو ہم لوگ اس کو جو ہے نا اسی کو تباہ کریں اور کچھ نہیں ہو رہا۔ اور ناظرین کرام اس سے یہ نقصان ہوا کہ اب کوئی بھی ملک امریکہ کو اڈے یا پناہ دینے پہ تیار نہیں ہے، خاص طور پہ اپنے ممالک میں، یعنی کہ کرائے کا قاتل بننے کے لیے ایگری نہیں ہو رہا، اور اس سے خطے میں کافی تبدیلی بھی آ رہی ہے۔ اس کا ایک اور آپ کو رپورٹ دے دیں کہ CNN کی رپورٹ کے مطابق ایران نے جو خلیج فارس کے 8 ممالک میں امریکہ کے 16 ایئر بیس تباہ کیے، اور اس میں جو ہے نا وہ کچھ تباہ کیا جو کہ جو ہے نا ایک ریڈ ایریا جو سمجھا جاتا تھا وہ بھی تباہ کیا ہے امریکہ کے، یعنی کہ ایسی جگہ ہائی ٹارگٹ جو ویلیو ٹارگٹ جو ایریاز ہوتے ہیں ہائی ویلیو ٹارگٹ وہ بھی تباہ ہوئے، اور یہ اب ٹوٹل 8 ممالک کے 16 اڈے جو ہے نا بالکل تباہ ایسے ہو چکے ہیں کہ ناقابل استعمال ہیں، اور وہاں پہ بہت قیمتی اسیسری مطلب ڈیٹا اور جو ہے نا اس کے علاوہ جو ہے نا نیویگیشن سسٹم، اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے نا وہاں پہ سیٹلائٹ جتنے تھے قیمتی وہ بھی تباہ و برباد کر دیے۔ تو اس سے یہ ہے کہ CNN کی آپ رپورٹ ضرور دیکھیے گا، CNN نے بہت اس پہ مفصل رپورٹ دی ہے، باقاعدہ جو ہے نا اس نے ایک جو ہے نا ڈیٹیل جاری کی ہے کہ امریکہ کو بہت بڑا نقصان ایران نے پہنچایا ہے، خاص طور پہ خلیجی ممالک میں جہاں اس کے اڈے تھے۔ اور اچھا اس سے یہ ہوتا ہے کہ امریکہ نے تو یہ کوئی شو نہیں کیا تھا، لیکن جو ہے نا CNN کی اتنی بڑی رپورٹ آ جانا اور اتنی مفصل رپورٹ آ جانا، اور اس میں میں تو چند تفصیلات بتا نہیں سکتا جو کہ CNN نے پیش کی ہیں، یعنی کہ ہائی ویلیو ٹارگٹ جن کے بارے میں کہا جاتا ہوتا ہے کہ جہاں مطلب ریڈ کراس ہوتا ہے یا ڈیڈ لائن ہوتی ہے، وہاں پہ بھی ایران کے حملے ایران نے ٹارگٹ کیا ان کو۔ تو ایران نے مطلب جو ہے نا لوگ تو سمجھتے ہیں کہ امریکہ نے اپنے ٹارگٹ اچیو کر لیے، لیکن ایران کو کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ملی یا ایران کی خوش قسمتی تھی کہ اس نے اپنے آپ کو منوا لیا، اور اتنا مطلب جو ہم لوگ سمجھ رہے تھے کہ جیسے عراق کا حال ہوا تھا یا جو نا افغانستان کا حال ہوا تھا، تو ہم سمجھ رہے تھے کہ ایران کا بھی سیم سچویشن ہونے والی ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوا، اور ایران نے ریٹیلیٹیٹ کیا اور اتنا کیا کہ امریکہ کو واپس بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ یہ وہی امریکہ تھا روز چڑھ دوڑنے کے، ہم اس کو جو ہے نا پتھر کے دور میں بھیج دینے کے، ڈیلی اتنے ہارڈ اینڈ ٹف لائن بیان آتے تھے جو کہ اب یکسر بدل چکے ہیں، اور اب ٹرمپ صاحب ایک فون کال کے انتظار پہ ہیں۔ لاسٹ ٹائم پاکستان ایران کی طرف سے دیے گئے مسودہ اور جو نکات امریکہ کے حوالے کیے گئے جو کہ آپ نے دیکھا ہوگا ٹرمپ صاحب کو دے دیے گئے ہیں، اور ٹرمپ صاحب ایگری بھی ہیں، لیکن ٹرمپ صاحب بیسیکلی اگر وہ اس پہ ایزیلی ایگری ہو جاتے ہیں تو یہ ٹرمپ کی ہار ہی ہوگی۔ کیوں؟
CNN की इस रिपोर्ट के बाद ख़ास तौर पे जितनी तबाही ईरान ने अमेरिका के मतलब फ़ौजियों को आलात को उनकी साख को पहुंचाई है, तो वो क्या वापस उसको हासिल कर सकते हैं। और इसलिए अब जो है ना UAE भी आपको पता है ओपेक और ओपेक प्लस से निकल चुका है, और इसके अलावा अरब ममालिक में आपस में भी इख्तलाफात पाए जाते हैं। और अनकरीब जो है ना खलीज फारस का एक अपना यानी कि अरब ममालिक जो पहले आपस में अलग थे या कुछ फासले पे थे, अब ईरान के साथ इकट्ठे होते हुए नज़र आ रहे हैं। ख़ास तौर पे ओमान के सुल्तान की कुछ इसमें खिदमत नज़र आ रही हैं, और पाकिस्तान का बैकडोर पे भी कहीं ना कहीं कुछ अमल दखल होगा, क्योंकि पाकिस्तान आपको पता है चाहे वो अरब ममालिक हों चाहे वो ईरान हो, पाकिस्तान एक अहमियत रखता है और पाकिस्तान की एक अपनी वैल्यू भी है, क्योंकि इन तमाम ममालिक में पाकिस्तान ही एक एटमी मुल्क है जिसके पास एटम की सहूलियत और एटमी हथियार की सहूलत मौजूद है। और पाकिस्तान की फ़ौज भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और उनका मोराल भी काफ़ी ऊंचा है। लास्ट टाइम आपने देखा होगा जिस तरीके से तमाम ममालिक की पाकिस्तान की जानिब नज़रें थीं, हालांकि UAE ने अपना कर्ज वापस किया तो फ़ौरन कुवैत और जो है ना कतर और सऊदी अरब ने मतलब इसको फ़ौरन पाकिस्तान को फैसिलिटेट किया और फ़ौरन से पहले $5 अरब का कर्ज़ा जारी कर दिया। यानी कि इधर UAE ने वापस मांगा तो सऊदी अरब ने कहा कि पाकिस्तान को प्रॉब्लम या टेंशन हो, और $5 अरब का जो है ना कर्ज़ा दे दिया। तो मतलब इस और फ़ौरन उसके बाद जो है ना पाकिस्तानी एयरफोर्स का सऊदी अरब पहुंच जाना, मतलब 10,000 तकरीबन फ़ौजी पाकिस्तानी वहाँ पहुंच गए थे, और जिससे ये फ़ायदा हो गया कि कम अज़ कम ना तो अब सऊदी अरब से ईरान पे हमला होगा और ना ईरान से सऊदी अरब पे हमला होगा, क्योंकि ईरान की एक ही पॉइंट एजेंडा था कि जी आपकी सरजमीन हमारे पर हमलों के लिए इस्तेमाल होती है, इसलिए हम आप पर हमला कर रहे हैं। तो ना तो क्योंकि सऊदी अरब से पाकिस्तान क्योंकि पाकिस्तानी फोर्सेज वहाँ पे मौजूद हैं, तो ना तो जो है ना पाकिस्तान की तरफ से ईरान पे हमला होगा और ना ही ईरान की तरफ से अब सऊदी अरब पे हमला होगा। तो इस तरीके से, और इसीलिए ईरानी वज़ीर ख़ारजा और सऊदी अरब का वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात भी मुतवक्के है, जो कि जो है ना उनकी टेलीफोनिक बातचीत हुई है। तो नाज़रीन, खित्ते की सूरत हाल काफ़ी इस वक्त कॉम्प्लिकेटेड चल रही है, और ये अब ये सर जंग शुरू हो चुकी है, क्योंकि जो पहले जो मतलब गुब्बारे में जो हवा थी वो तकरीबन निकल चुकी, दोनों की भड़ास काफ़ी हद तक निकल चुकी, और ईरान सफारती तौर पर काफ़ी कामयाब रहा। ईरान ने बड़े सॉफ्ट अंदाज में और उसके ख़िलाफ़ बहुत प्रोपेगेंडा किया गया कि यहाँ कट्टर शिया सुन्नी वगैरह XY आपस में अख्तलाफात हैं, उनकी लीडरशिप मार दी। अब ट्रम्प साहब ने जो एक बयान पेश किया है, मतलब जो है ना मुज़ाकरात की नाकामी का, तो उन्होंने कहा कि क्योंकि जी हम उनकी लीडरशिप तो मार चुके हैं और उनमें आपस में कोई जो है ना बड़ी ऐसी लीडरशिप मौजूद नहीं है जो कि हमारे साथ मुज़ाकरात कर सके, तो इसलिए अब जंग को डिले कर रहे हैं या XYZ। बेसिकली तो जो है ना उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो दूसरी जानिब जो है ना कालीबाफ साहब का बयान आ जाना और अब्बास अराग़ची साहब का भी बयान आ जाना कि उनमें कोई जो है ना अख्तलाफात नहीं है, सब एक हैं, क्योंकि लाजमी बात है जनाब नाज़रीन, जब कौम इकट्ठी होती है तो ही जो है ना मुल्क बचते हैं, वरना इराक़ और अफ़गानिस्तान वाला हाल होता है, तबाही फेर दी जाती है और बचता कोई नहीं है। तो इस मुश्किल वक्त में जो है ना ईरान के तमाम मुखालिफ ग्रुप भी इकट्ठे हो गए और जो उन्होंने एक होने का पैगाम जारी किया, जो कि अमेरिका के लिए अलार्मिंग था। दूसरी जानिब जो है ना अमेरिका ने जो है ना रूस और चीन की खिदमत हासिल करने की कोशिश की है कि वो जो है ना ईरान के साथ उसके मुज़ाकरात कामयाब बनाए। अच्छा, रूसी सदर से तकरीबन 90 मिनट बात हुई है ट्रम्प साहब की, और चीन से बातचीत हो रही है और अरब ममालिक से बातचीत करके इस वक्त जो है ना ट्रम्प साहब चाहते हैं कि जल्द अज जल्द मुज़ाकरातों कोई टेबल मुसव्वदा हो, ताकि वो अपनी आवाम को पेश कर सके, क्योंकि उन्होंने जितना नुकसान किया है या जो जंग में इतना लॉस उठाया है, तो अपनी आवाम को एतमाद में ले सके। क्योंकि ट्रम्प साहब की अमेरिका में इस वक्त मकबूलियत, जो कि पहले तो तकरीबन 67 प्लस पे थी, अब जो है ना 33 to 37 के बिटवीन आ चुकी है। उनकी इस वक्त जो है ना मकबूलियत 33 से 37% तक आ चुकी है, मतलब बहुत कम सतह पे आ चुकी है। और वो बेसिकली इसकी वजह क्या है कि जो उनकी पॉलिसीज़ हैं, अवाम को उनसे इख्तलाफ आता है। देखिए जी, अवाम सीधी होती है, अवाम को जो पसंद होता है उसको उसके साथ खड़ी होती है, जो उनके मतलब नुक्ता नज़र के हिमायत कर रहा होता है तो उसके साथ खड़ी होती है, और जो उनके नुक्ता नज़र के मुखालफत कर रहा होता है तो उससे फिर साइड करती है। और फिर ये मुख्तलिफ कंपनी सर्वे करवाती हैं, जिसकी रिपोर्ट गाहे बगाहे आती रहती है और हम आपसे शेयर करते रहते हैं। तो अब रिसेंटली जो रिपोर्ट आई है उसमें जो है ना 35% जो है ना अमेरिका में जो है ना ट्रम्प साहब की मकबूलियत, और 35 में से 65% जो है ना उनको नापसंद करने वाले लोगों की तादाद है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हम आपके लिए अथेंटिक और वो ख़बरें लाते हैं जो कि आपकी मालूमात में इजाफा कर सकें, ना कि जो है ना फीडेड और स्क्रिप्टेड ख़बरें हों, तो वो आपको हम नहीं बताते। हम वही ख़बरें बताते हैं जो हालात हाज़रा और मुल्की हालात दुनिया में इस वक्त जो चल रहे होते हैं हालात नाज़रा, उसके हिसाब से आपको रिपोर्टिंग करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जमशेद भट्टी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।